बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, शेख अहमद दीदात और डॉक्टर अनीस सरोश के दरमियान होने वाले मनाज़रे के दूसरे हिस्से की वीडियो लेकर हम फिर से हाजिर हैं। नाज़रीन, शेख अहमद दीदात और डॉक्टर अनीस सरोश के दरमियान खुदा के वजूद और इस्लाम और ईसाईयत के दरमियान तकाबली मुज़ाकरा जारी था। ईसाईयत के हकीकी मजहब होने और बाइबल के खुदा का कलाम होने से मुताल्लिक अनीस सरोश के दलाइल के बाद शेख अहमद दीदात के दलाइल जारी थे और मजमा इस सारी गुफ्तगू को बड़े ध्यान से सुन रहा था। अनीस सरोश के दलाइल की इमारत पूरी तरह से ढह चुकी थी, मगर शेख साहब अभी शुरू ही हुए थे। उन्होंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि सरोश भाई समझते हैं कि खुदा इंसान जैसा है, वो इनकी तरह नहाता है तो बारिश आती है, इंसानों की तरह ही सारे काम करता है। क्या आपको नजर नहीं आ रहा कि आप कैसा तसव्वुर लेकर चल रहे हैं? आप समझते हैं कि खुदा भी आसमानों में इंसानों जैसे काम कर रहा है। कैसे खुदा को आप इंसानों के साथ मिला सकते हैं? वो जात आला व अरफा है, वो इंसानों की ख्वाहिशात और बीमारियों और एहसासात से बहुत ऊपर है। ये अल्फाज खुदा की शान के लायक नहीं है कि खुदा एक बेटे का बाप है, नाउजुबिल्लाह, या उसने अपने बेटे को जमीन पर भेजा और फिर उसको इंसानों के गुनाहों की पादाश में मार दिया। गलतियां तुम करो और खुदा अपने बेटे को मार दे, ये बहुत ही कम अक्ली वाली तौजी है। मैं पूछ रहा हूँ कि कोई चोरी करता है, तुम्हारी बीवी को कत्ल करता है, तुम्हारी बेटी की किस्मतदरी करता है, तो तुम क्या करोगे? अपने बेटे को कत्ल कर दोगे और फिर उसको मोहब्बत का नाम दोगे? ये इंसाफ और अखलाकियात का गलत तसव्वुर है। अगर आपके पास सही तसव्वुर है तो आपका रवैया भी दुरुस्त होगा। He gets a son, or he's the father in heaven, the loving father, which goes and kills his own son for the sins of mankind. He can't rectify your mistakes. You commit sin and he kills his own son. I'm asking, is that love? Somebody steals, murders your wife, your child, rapes your daughter, and now you can do nothing. You're utterly helpless. So what you do? You go and kill your own son, and you call that love? You say, now this is the wrong concept of justice and ethics. ये चुपते हुए सवालात सुनकर मजमा में बैठे तमाम ईसाई चुप थे। स्टेज पर बैठे ईसाई स्कॉलर्स को भी कुछ नहीं सूझ रहा था, मगर शेख अहमद दीदात ने अपनी बात जारी रखी और कहा कि एक वक्त था कि अमेरिका में 60% लोग शादी से पहले जिनसी ताल्लुकात के खिलाफ थे। फिर शेख साहब ने डॉक्टर अनीस सरोश की किताब द लिबरेटेड फलस्तीन का जिक्र करते हुए बताया कि उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि ये जा रहे थे, इनके दोनों अतराफ में एक एक लड़की थी और अचानक एक खूबसूरत लड़की ने सरोश को वीकेंड पर अपने घर बुलाया और ये उसके साथ चले जाते हैं। वहाँ उस लड़की का बाप बंदूक लेकर खड़ा होता है और डॉक्टर सरोश वहाँ से भाग जाते हैं। जब आप अखलाकियात ही ऐसी पेश कर रहे हैं तो ये होता है कि आज अमेरिका में जहाँ 60% लोग शादी से पहले जिनसी ताल्लुकात के खिलाफ थे, अब 61% इसके हक में बोलते हैं। इस बिना पर मैं कहता हूँ कि ईसाईयत को मजहब नहीं बल्कि एक रिश्ता है। अगर आप ईसाईयत को मजहब के तौर पर फॉलो करना चाहते हैं तो जीसस की माने। जीसस ने कहा था कि जो शख्स किसी औरत को हवस की निगाह से देखता है, ये ऐसा ही है कि उसने ज़ना किया। ये कहकर शेख अहमद दीदात ने अपनी बात खत्म की और माइक छोड़ दिया, मगर हॉल में गूंजने वाली तालियां हर गुजरते लम्हे के साथ बढ़ती ही जा रही थीं। Christianity is not a religion, but it is a relationship. So we said, look, without this religion, if you don't listen to Jesus, he said, whosoever looketh upon a woman to lust after her had committed adultery with her already in his heart. See? So, my dear brothers, Mr. Chairman, ladies and gentlemen, I know it's a vast subject and we can carry on endlessly, but I respect the chairman's notice that my time has expired. Thank you very much indeed. नाज़रीन, इसके बाद सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हुआ जिसमें लोगों ने अपने सवालात लिखकर मुज़ाकरे के मुंतज़मीन को दिए हुए थे, जिसने फर्दन इन सब सवालों का जवाब मुतल्लिका मुबल्लिगीन से लेना था। पहला सवाल शेख अहमद दीदात से था, क्यों जीसस ने थॉमस को इस चीज की इजाजत दी कि वो उनके सामने झुके और उन्हें कहें कि मेरे आका और मेरे खुदा? इस सवाल का जवाब देने के लिए उन्हें 1 मिनट का वक्त दिया गया था। तो माइक पर आकर बगैर कोई वक्त जाया किए शेख साहब ने कहा कि जब जीसस पहली मर्तबा पैरोकारों के साथ गए तो उन्होंने उन सब के साथ बैठकर मछली खाई और शहद के छत्ते से शहद खाया। उनके सारे शागिर्द साथ थे, थॉमस समेत। मगर जब वो वापस आ गए तो सब ने इस बात की तस्दीक की कि जीसस उनके साथ मौजूद थे। मगर थॉमस ने कहा कि नहीं, जीसस हमारे साथ नहीं थे, बल्कि उनकी रूह थी या भूत था।
کیونکہ اس دور میں لوگ کسی بھی چیز سے زیادہ روحوں اور بھوتوں پر یقین کرتے تھے۔ اس لیے جب جیزس دوسری بار اس اوپر والے کمرے میں آئے تو تھامس وہاں موجود تھا۔ تو جیزس نے تھامس سے کہا کہ تم مجھے چھو کر دیکھو میں یہاں موجود ہوں کہ نہیں۔ اس نے ایسا ہی کیا اور اسے یقین ہو گیا کہ جیزس واقعی موجود تھے۔ اس پر تھامس نے کہا، او میرے آقا، او میرے خدا۔ مگر کیا ایسا کہتے وقت تھامس نے جیزس کی طرف اشارہ کیا تھا؟ وہ ان کی طرف دیکھ کر یہ کہہ رہا ہے۔ یہ حیرانگی کے انداز میں سبھی انسان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ او میرے خدا، یہ میں نے کیا کر دیا۔ ایسا ہی تھامس نے بھی کیا۔ And he's eating broiled fish and honeycomb and he couldn't believe. He wanted to do this and he wanted to do that. So come on, do it now and see. So he realizes that he was a fool. No, this is an exclamation which people do when you are caught out. He says, my God. He says, Anis, my God, how could you quote me a Quran? You know, this verse is not in the Quran. I say, Anis, my God. Do I mean Anis is my God? No, this is a figure of speech and expression. اگلا سوال ڈاکٹر سروش سے تھا جو کسی مسلمان نے بھیجا تھا اور اس نے کہا تھا کہ جیزس نے دعا کی تو کس سے کی تھی؟ کیونکہ عیسائیوں کے مطابق تو وہ خود ایک خدا تھے، تو اگر وہ خدا تھے تو پھر انہوں نے دعا کیوں کی اور کس سے کی؟ ڈاکٹر انیس سروش مائک پر آیا اور اس سوال کے جواب دینا شروع کیا۔ ڈاکٹر سروش کا کہنا تھا کہ جب خدا انسان کے روپ میں زمین پر آ گیا تو اس کو انسانوں جیسا ہی پیش آنا تھا، تو اس نے جب دعا کی تو اپنے فادر سے ہی کی، اور جب جیزس کو صلیب پر چڑھایا گیا تو انہوں نے تب ہی یہی کہا تھا کہ میرے خدا مجھے کیوں بھلا دیا۔ مگر جب جیزس مرے تو وہ اصل میں زندہ تھے، مگر ان کا فانی جسم مرا ہوا تھا۔ ناظرین، اس بے تکے سے جواب پر جس کا سر تھا نہ پیر، کسی کو سمجھ نہیں آئی بات کہاں سے شروع ہوئی اور کہاں پر ختم کر دی۔ بولنے کے لیے دیے گئے 1 منٹ سے بھی کم وقت میں سروش بغیر دلائل اور حوالہ جات کے اپنی بات ختم کر کے نشست پر جا بیٹھے۔ منتظم نے دوبارہ مائک پر آ کر ایک اور سوال رکھا جو شیخ احمد دیدات سے تھا۔ یہ سوال جیزس سے متعلق ایک حوالے سے متعلق تھا کہ میں اور فادر ایک ہی ہیں۔ سوال کرنے والے کا کہنا تھا کہ اس آیت میں جو انگریزی زبان کا لفظ ہیم استعمال ہوا ہے وہ یونانی زبان سے لیا گیا ہے، اور یونانی زبان میں ہیم کا مطلب ایک ہوتا ہے، مگر یہ فطرت میں ایک کو کہتے ہیں۔ لیکن اگر دو چیزوں یا انسانوں کی فطرت ایک مگر مقصد الگ ہو تو ون کا لفظ یونانی زبان میں استعمال نہیں ہوا۔ اس سوال کے جواب میں شیخ احمد دیدات نے کہا کہ یہی لفظ بائبل میں گوسپل آف جان میں بھی استعمال کیا گیا، جس میں انہوں نے خدا سے مخاطب ہو کر کہا کہ میں اور تم ایک ہی ہیں، میرے شاگرد اور سب لوگ بھی ایک ہی ہیں۔ اگر عیسائی اس بات پر کہتے ہیں کہ فادر اور سن ایک ہی ہیں اس لیے دونوں خدا ہیں، تو پھر جیزس نے تو یہاں پر کہہ دیا کہ سب ایک ہی ہیں، تو کیا پھر سب ہی خدا ہو گئے؟ اس آیت کا اصل مطلب یہ ہوا کہ خدا، جیزس اور ان کے سب پیروکار مقصد میں ایک تھے، فزیکلی وہ ایک نہیں تھے، کیونکہ خدا کے ساتھ کوئی دوسرا کبھی نہیں ہو سکتا، اس لیے جیزس بھی پیغمبر اور انسان تھے، خدا نہیں۔ ناظرین، اس سے اگلا سوال ڈاکٹر سروش سے ایک مسلمان شخص نے کیا تھا اور اس نے پوچھا کہ جب آپ جیزس کو سن آف گاڈ کہتے ہیں تو کیا آپ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کیا جیسے میں اپنے باپ کا بیٹا ہوں ویسے کہتے ہیں یا پھر آپ کا کوئی اور مطلب ہوتا ہے؟ ڈاکٹر سروش نے مائک پر آ کر کہا کہ میری بات یاد رکھیں، میں نے کبھی نہیں کہا کہ جیزس خدا کے بیٹے ہیں، جیسا کہ ہم سب اپنے باپ کے بیٹے ہیں۔ خدا نے کبھی کسی سے شادی نہیں کی، خدا ایک نہیں 3 ہے، اور قرآن میں بھی تثلیث کا ذکر ہے، 113 مرتبہ آیا ہے۔ ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنی چاہیے اور خدا کی سچائی کو پہچاننا چاہیے، اور یہی بات بسم اللہ میں بھی کہی گئی، اور 99 نام بھی تثلیث کی تصدیق کرتے ہیں۔ ناظرین، ایک بار پھر ڈاکٹر سروش کے جواب غیر تسلی بخش تھا، کیونکہ ان کے الفاظ میں اگر خدا نے شادی نہیں کی تو یہ ایک روحانی لقب ہے جو جیزس کو دیا گیا، تو پھر وہ کیوں یہ کہتے ہیں کہ جیزس خدا کے جنے ہوئے بیٹے ہیں؟ اور قرآن میں بھی تثلیث کا ذکر انہوں نے 113 مرتبہ بتا دیا، مگر ایک بھی آیت ایسی نہیں بتا سکے جس میں تثلیث کا ذکر آیا ہو۔ مگر یہ سوال و جواب لائیو نہیں تھے تو مہمان کے جواب میں کوئی دوسرا سوال نہیں کر سکتا، اور یہی چیز ڈاکٹر سروش کو بچا رہی تھی کہ وہ کچھ بھی آل فال مائک پر کہہ کر ہٹتے جا رہے تھے۔ اس کے بعد دوبارہ شیخ احمد دیدات سے سوالات کی باری آئی تو منتظم نے ان سے پوچھا کہ ایک شخص نے سوال بھیجا ہے کہ خدا کیسے دنیا کو بچا سکتا ہے؟ شیخ احمد دیدات نے مائک پر آ کر سب سے پہلے آ کر کہا کہ سوال کا جواب بعد میں دوں گا، پہلے ڈاکٹر سروش کے کانسیپٹ کلیئر کر دوں کہ بسم اللہ کا مطلب تثلیث نہیں بلکہ اس کا مطلب ہے شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے، اور اللہ کے 99 نام اس کی صفات کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ خدا ہی 99 ہے، جبکہ وہیں بائبل میں یہ کہا جاتا ہے کہ خدا اور بیٹے اور روح مقدس، یعنی وہاں تمیز کی جاتی ہے کہ یہ 3 الگ الگ ہیں، ایک نہیں۔ اور پھر بی گاٹن کا لفظ جہاں آ جائے
वहाँ रूहानी लक़ब की बात ये कैसे कर सकते हैं, जबकि खुद ही कहते हैं कि जीसस बिगॉटन सन है। पूरा हॉल एक बार फिर तालियों से गूंज उठा। Let me first correct my brother Shorosh about Bismillahir Rahmanir Rahim. You see, Bismillahir Rahmanir Rahim means in the name of Allah, most gracious, most merciful. Allah, whereas the Christian formula is in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost. शेख अहमद दीदात ने कहा कि अब मैं सवाल के जवाब देता हूँ कि अल्लाह कैसे दुनिया को बचाएगा, और इसका सिर्फ एक ही तरीका है, वो सच है। अल्लाह ताला पर ईमान लाना और नेक अमाल करना, यही जीसस ने कहा था। उन्होंने कहा कि सिवाय इसके कि तुम्हारी रास्तबाजी फकीहों के रास्तबाजी से ज्यादा न हो, तुम हरगिज आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं होगे। जब तक कि तुम यहूदी से बेहतर न हो, तुम्हारे लिए कोई जन्नत नहीं जो निजात का रास्ता है। नाज़रीन, शेख अहमद दीदात और डॉक्टर अनीस सरोश के दरमियान ये मुकालमा अब इख्तिताम पजीर हो चुका था, और हॉल में बैठे तमाम लोगों को ये इल्म था कि शेख साहब की बातें ज्यादा मुदल्लल, वजनी और इल्म से भरपूर थी। और वहीं दूसरी जानिब डॉक्टर सरोश के जवाबात महज टामक टोइयां ही थे। मगर ये चूंकि कोई मुकाबला नहीं था कि हार और जीत का ऐलान होता, मगर तालियों की गूंज किसके दलाइल पर ज्यादा थी, ये चीज साफ बता रही थी इस मजाकरे का जीतने वाला कौन था। नेक लोगों की यही निशानी है कि उनका मिशन कभी रायगा नहीं चाहता। उनके नक्शे कदम पर चलने वाले उनके बाद भी हक का अलम बुलंद रखते हैं, और यही काम शेख अहमद दीदात के साथ भी हुआ। सिरात मुस्तकीम पर चलते हुए जो इस्लाम की सरबलंदी के लिए झंडा उन्होंने उठाया था, वो उन्होंने अपने जानशीन डॉक्टर जाकिर नाइक के सुपुर्द कर दिया, जो आज शेख अहमद दीदात की जगह इस दुनिया में इस्लाम की रोशनी फैलाने के मिशन पर काम कर रहे थे। नाज़रीन, आज की वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है, कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।